अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन खान, कागजात नामजदगी छीनने वाले बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं कि किस तरह अब माएँ बहनें जो कागजात नामजदगी जमा करवाने गई उनकी इज्जतें भी महफूज नहीं हैं। एक और वीडियो ने क़यामत ढा दी है, इसकी तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब नाज़रीन खान, और कहाँ कहाँ से ये वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं, कहाँ कहाँ से ये वाक़यात पेश आ रहे हैं। मैं आपको पता है कि मुसलसल ये रिपोर्ट कर रहा हूँ। कागजात नामजदगी छीनने वाला जो मामला है, इस व्लॉग में भी तफसील से मैं आपके सामने ये तमाम चीज़ें रखूँगा। ये जो पुलिस गर्दी चल रही है, एक आँख ज़ाया हुई है एक शख्स की, एक साबिक MN PTI की, वो आँख की हकीकत क्या है, वो क्या असल मुआजरा क्या है, उसकी हकीकत क्या है, वो भी मैंने आपके सामने रखना है। वो भी बड़ी वायरल ख़बर है, उसकी हकीकत के ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन, हम खबरों की तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले साबिक MN बिलाल विरक साहब जो हैं उनके ऊपर बात कर लेते हैं। ऑफिशियल ट्विटर हैंडल ने भी इसको जो है वो ख़बर जारी की, वो आँख ज़ाया हुई है कि ये भी कागजात नामजदगी जमा करवाने गए और ये भी पुलिस गर्दी का जो है वो शिकार हुए, और ये पूरा हिस्सा ये वाला जो है वो फटा हुआ है आँख का, और यहाँ पे भी चोट लगी हुई है माथे के ऊपर। तो इसको रिपोर्ट किया तहरीक इंसाफ ने, और उन्होंने कहा कि PTA के साबिक MN बिलाल विरक को पंजाब पुलिस ने उस वक्त वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया जब वो कागजात नामजदगी जमा कराने गए थे। उसके भाई को अगवा कर लिया गया। पंजाब पुलिस कोई मुकदमा दर्ज नहीं कर रही। क्या ये लेवल प्लेइंग फील्ड है? लेकिन नाज़रीन काम, इसकी जो हकीकत है वो ये है, कहा जा रहा है कि इनका ये एक्सीडेंट हुआ था। इसकी रियलिटी ये है कि ये एक्सीडेंट, और इनका एक ट्वीट भी गर्दिश कर रहा है जिसमें उन्होंने ट्वीट किया हुआ था कि ये मेरा एक्सीडेंट हुआ है और अब जो है वो मेरा ऑपरेट हो गया और मैं ठीक ठाक हूँ। दूसरी जानिब नाज़रीन हम आगे बढ़ते हैं। जमशेद दस्ती के कागजात भी वसूल करने से इनकार कर दिया RO ने, और वहाँ पे वो जो साहब बैठे हुए थे उन्होंने साफ इनकार कर दिया। और जमशेद दस्ती उनको कह रहे हैं कि आप बाकी लोगों के तो कागजात नामजदगी जमा कर रहे हैं, मेरे भी कर लें, लेकिन उन्होंने कहा जी हम नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि आप बेशक बाद में रिजेक्ट कर दीजिएगा लेकिन आप जमा तो करें, लेकिन उनके कागजात नामजदगी नहीं जमा किए गए। नाज़रीन, अब लाहौर से सैयदा फातिमा PTI PP 153 की हैं उम्मीदवार हैं। RO के दफ्तर के बाहर से पुलिस उनसे कागजात नामजदगी छीन कर फरार हो गई है। ये वही IG साहब हैं, ये उन्हीं IG साहब के अंडर पुलिस आती है जो हर वक्त कैमरा लेके घूमते हैं, हर मोमेंट को कैप्चर करते हैं। पुलिस की इमेज बिल्डिंग पे उन्होंने बड़ा काम किया है। वो अलग बात है कि लाहौर भी कराची बन गया है, लाहौर में भी वारदातें कराची की तरह हो रही हैं। डॉल्फिन कहीं कहीं अब आपको नज़र आती होगी, पता नहीं उनके साथ क्या किया है। वहाँ पे जो है वो बजाय इसके कि डॉल्फिन पुलिस को मज़ीद एक्टिव करते, ये थानों को मॉडल बनाना इन्होंने शुरू कर दिया। तो उस IG के अंडर ये पुलिस तमाम काम करी है, सिविल कपड़ों में SHOs जो फिर रहे हैं। और नाज़रीन, मैं आपको ये बताऊं कि इलेक्शन में बड़ा दिलचस्प मरहला जो होता था, खुशगवार मरहला जो होता था, जो बड़ा कह लें कि खुशी देने वाला मरहला होता था, वो इलेक्शन में कागजात नामजदगी जमा करवाना होता था, जो इस वक्त कह लें कि बहुत बड़ा कोई कारनामा बन गया जिससे कागजात नामजदगी जमा हो जाते हैं। वो कहता है जी मैंने बड़ा को काम कर लिया, और तारीख में इतनी मुश्किल नहीं आई कागजात नामजदगी जमा करवाने की जितनी अब आ रही है। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। वो जो वीडियो जिसके ऊपर इज्जत पे हाथ डाला गया है, अब ये नाज़रीन PP 156 से इनका ताल्लुक़ है। उम्मीदवार हैं तहरीक इंसाफ के शेख इम्तियाज़ महमूद। उनकी अहलिया जब गई RO के दफ्तर में तो सिविल कपड़ों में मलबूस SHO लारी अड्डा ने, उन्होंने कहा कि मेरे साथ बदतमीज़ी की तमाम हदें पार कर दी, मेरे शोहर के कागजात समेत पैसे तक मुझसे छीन लिए और रात वहीं थाने में बिठाए रखा। और उन्होंने कहा कि मैं किसके पास अपनी फरियाद लेकर के जाऊँ। उन्होंने कहा कि मेरी इज्जत भी यानी कि हाथ डालने की कोशिश की, इज्जत लूटने की कोशिश की। आप सही मायनों में ये बात कर लें। तो नाज़रीन, वो रो के बेचारी कह रही थी कि मैं अब ये फरियाद किसके पास लेकर के हमारे चीफ जस्टिस साहब पता नहीं किधर हैं, IG पंजाब फ़ोटो सेशन में मसरूफ़ हैं, पुलिस को पता नहीं इन्होंने किस काम में लगा दिया है, और ये कौन करवा रहा है, IG को पता नहीं है, या समझ से बात नाज़रीन बाहर है। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। सरताज गुल और इखलाक बुढ़ानी के वकील महर फिदा हुसैन को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, और वकला ने फिर मज़ाहमत करके जो है वो ज़बरदस्ती उनको उतारा और पुलिस को उनकी औकात याद करवाई।
اور یہاں پہ سرتاج گل کے وکیل بھی کاغذات نامزدگی جمع کروانے گئے، ان کو بھی گرفتار وہاں سے کرنے کی کوشش کی گئی۔ ناظرین کرام، وہاڑی آر او آفس میں ایس ایچ او پولیس اور سول کپڑوں میں موجود لوگوں کا پی ٹی آئی ورکرز کو گرفتار کرنے کی کوشش۔ اور ایک اور میں آپ کو دلچسپ واقعہ سناتا ہوں، لیکن سب سے پہلے آپ یہ سنیں کہ لطیف کھوسہ کی انہوں نے یہ ٹویٹ کیا، لطیف کھوسہ صاحب نے، انہوں نے کہا کہ میری بہو شائستہ کھوسہ کو گرفتار کر کے ہمیں خوفزدہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم طریقہ انصاف چھوڑ دیں گے، مگر میں کبھی بھی نہ عمران خان کے کیسز سے دستبردار ہونا ہے اور نہ پی ٹی آئی سے۔ میرا یہ پیغام عام کر دیں، شکریہ۔ ناظرین کرام، لطیف کھوسہ کی فیملی کو بھی جو ہے وہ اس وقت ہراساں کیا جا رہا ہے، ان کو جو ہے وہ تنگ کیا جا رہا ہے۔ اور اعظم خان نیازی نے بھی ٹویٹ کیا رات گئے کوئی 1:30-2 بجے، ناظرین کرام، انہوں نے کہا آج مسلسل 3 دن سے پولیس روزانہ میرے وکلا سے پیپر چھین کر گرفتار کر رہی ہے، آج صبح دوبارہ میرے وکلا سے پیپر چھین کر گرفتار کیا گیا۔ ہمیں بتایا جاتا ہے اعظم خان نیازی کے حلقے کے کاغذات جمع نہیں ہوں گے، کیا میرا بطور پاکستانی حق نہیں کہ اپنے کاغذات جمع کراؤں اور الیکشن میں حصہ لوں؟ تو ناظرین کرام، آپ اندازہ کریں کہ یہ کس قدر یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ اب آپ مزے کی چیز سن لیں ناظرین کرام، یہ پولیس والے اتنے اندھے ہوئے پڑے ہیں کہ ایک شخص جا رہا ہوتا ہے، اس کے پاس ایک فائل ہوتی ہے، اور اس سے جو ہے وہ سول کپڑوں کے جو پولیس اہلکار ہیں وہ اس سے فائل چھین کے بھاگ جاتے ہیں، اور وہ عام شہری بیچارہ جو ہے، اب سنیے گا ذرا، وہ بیچارہ پیچھے سے چیخے مار مار کے ان کو آوازیں دیتا ہے کہ بھائی یہ میرے پیشاب کے ٹیسٹ کی رپورٹیں ہیں، میں تو سروسز ہاسپٹل جا رہا ہوں، خدا کے لیے مجھے واپس کر دیں۔ تو آپ اندازہ لگا لیں اس حد تک یہ اندھے ہو گئے ہیں۔ یہ چیزیں بھی رپورٹ ہو رہی ہیں میڈیا کے اوپر، یہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے یہ بات رکھی ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ اس وقت آپ اندازہ لگا لیں کہ کس قدر یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں۔ اب ناظرین کرام، یہ تمام چیزیں جو ہو رہی ہیں، الیکشن کمیشن کو اس کا علم ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں یہ کس طرح کا یہ الیکشن ہے، یا اس کو کس طرح الیکشن مانا جائے گا؟ یہ الیکشن ناظرین کرام 2 ماہ بھی نہیں چلا جائے گا، یہ جو جس طرح اس کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کاغذات نامزدگی جو چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ ان کا خوف، ان کی پریشانی، بلکہ ایک خبر یہاں تک بھی گزر رہی تھی کہ مقتدرہ سے لوگ شکایتیں کر رہے ہیں، مطلب یہ جو پیپلز پارٹی نون لیگ والے ہیں، کہ آپ کی جو پولیس ہے یہ کاغذات نامزدگی چھیننے میں کامیاب نہیں ہو پا رہی، وہ اس قدر پریشان ہیں۔ اور آپ اندازہ لگا لیں ناظرین کرام ان کا۔ اب ناظرین کرام، جو لاہور کے ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر ہیں، انہوں نے صوبائی الیکشن کمشنر پنجاب کو پولیس اور ایجنسیز کی شکایت بھی لگائی ہے، اور کہا کہ آر اوز کے کام میں مداخلت ہوئی ہے اور شکایت کے باوجود کوئی ایکشن نہیں ہو رہا۔ یہ ڈی سی لاہور نے ناظرین کرام باقاعدہ اس کو اپنے متعلقہ جو محکمہ ہے اس کو اس کی شکایت بھی کی ہے، رپورٹ بھی کی ہے۔ تو یہ ظلم و ستم چل رہا ہے۔ یہ جتنی چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس حوالے سے آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، کمنٹ سیکشن میں ایک کمپین لانچ کریں پراپر آئی جی کو مینشن کر کے، یہ جتنی بھی چیزیں چل رہی ہیں، تاکہ آئی جی کی فیملی اور آئی جی تک یہ خبریں پہنچیں اگر ان کے علم میں نہیں ہیں، تو ان کو پتہ چلے کہ ان کی سپرویژن میں کیا چل رہا ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔